फैसला आबाद के शहरियों के लिए किताब दोस्ती को फरोग करने के लिए डी ग्राउंड पार्क के बीचों बीच एक खूबसूरत लाइब्रेरी बना दी गई। एक इनिशिएटिव है जिसमें हम अट्रैक्ट करते हैं लोगों को कि वो आएँ, किताब के करीब हों। और ये पार्क्स के अंदर बनाने का मकसद भी यही है कि यहाँ पे जो फैमिलीज आती हैं, बच्चे आते हैं, पार्क की ओवरऑल खूबसूरती में भी इजाफा और एक चीज़, एक नई एडिशन भी हो। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं फैज़ान खालिद और आप देख रहे हैं पब्लिक इंटरेस्ट ऑफिशियल। नाज़रीन, फैसलाबाद के शहरियों के लिए किताब दोस्ती को फ़रोग करने के लिए फैसलाबाद के डी ग्राउंड पार्क के बीचों बीच एक खूबसूरत लाइब्रेरी बना दी गई और आज इसका इफ्तिताह भी कर दिया गया। इससे पहले फैसलाबाद के जिनाब पार्क में भी सेम इसी तरह की एक लाइब्रेरी बनाई गई। उसके एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स के बाद फैसलाबाद की ज़िला इंतज़ामिया ने सोचा कि फैसलाबाद के दूसरे पार्क्स में भी ये लाइब्रेरी बनाई जाए ताकि जो फैसलाबाद के शहरी हैं वो किताबों से प्यार करने लगें और ज़्यादा करीब आएँ। क्योंकि सोशल मीडिया का दौर है, डिजिटल दौर हो चुका है, नौजवान नस्ल सोशल मीडिया और मोबाइल फ़ोन की ही हो चुकी है। लेकिन अब इस तरह के प्रोजेक्ट्स जो कि फैसलाबाद के पार्क्स में भी बनाए गए हैं, जब लोग यहाँ पर जिस्मानी नशोनुमा के लिए यहाँ पर आएंगे और ज़हनी नशोनुमा के लिए इस लाइब्रेरी में जाएंगे और किताबें पढ़ेंगे और इल्म से भी मुस्तफ़ीद हो सकेंगे। आइए आपको लाइब्रेरी का विज़िट भी करवाते हैं और डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद से भी बात करेंगे, वो इस हवाले से क्या कहते हैं और फैसलाबाद के मज़ीद पार्क्स में इस तरह की लाइब्रेरी कब तक बनाई जाएंगी और फैसलाबाद की ब्यूटिफिकेशन के लिए क्या क्या होने जा रहा है। तमाम तफसीलात आपको इसी वीडियो में दिखाते हैं। डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद नदीम साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर बताइएगा लाइब्रेरी के हवाले से कैसे जाल बिछाया जा रहा है इस हवाले से और कौन कौन सी कुतब यहाँ पर रखी गई? देखिए, ये एक इनिशिएटिव है जिसमें हम अट्रैक्ट करते हैं लोगों को कि वो आएँ, किताब के करीब हों। और ये पार्क्स के अंदर बनाने का मकसद भी यही है कि यहाँ पे जो फैमिलीज आती हैं, बच्चे आते हैं, पार्क की ओवरऑल खूबसूरती में भी इजाफा और एक चीज़, एक नई एडिशन भी हो। और उसमें एसी साहब ने बड़ा काम किया है, उस साथ PHA के जो हमारे लोग हैं उन्होंने। तो ये बेसिकली एक एसेट है जो कि हमने किया है और पर्पज़ इसका यही है, लोगों को किताब के करीब करना है, लोगों को रीडिंग की तरफ दोबारा लेके जाना है। और ये एक बड़ी हेल्दी एडिशन है, मैं समझता हूँ कि सोसाइटी के अंदर। नौजवान नस्ल के लिए क्या पैगाम है? आजकल सोशल मीडिया का दौर है, लोग किताबों से बहुत दूर होते हैं। नॉलेज का कोई जो है वो नेमल बदल नहीं हो सकता, ऑल दो कि अब सोशल मीडिया की और ये सारे गैजेट्स अवेलेबल होते हैं, लेकिन किताब का एक अपना उसके पीछे एक थॉट प्रोसेस होता है, रिसर्च होती है लोगों की, उनकी लिखने वालों की एक अपना एक स्टेटस होता है। तो ये इन्फॉर्मेशन जो है वो ऑथेंटिक होती है और मुझसे यही गुजारिश है कि जब आप थोड़ा सा टाइम इसको भी दें, और इतनी खूबसूरत इन्वायरमेंट है, मेरे ख्याल में लोग खुद भी इसकी तरफ अट्रैक्ट होंगे। ये वाला प्लान कब तक जारी रहेगा और कौन कौन से पार्क्स में नेक्स्ट लाइब्रेरी देखने को मिलेगी? इंशाल्लाह ये जारी रहेगा। अभी नेक्स्ट जो हमारा प्लान है वो क्लीन शीट पार्क में है, उसके बाद नेक्स्ट जो बाकी पार्क्स हैं वहाँ पे भी इंशाल्लाह और बाकी तहसीलों तक इसको एक्सपेंड करेंगे। जी नाज़रीन, फरीद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे भी बात करेंगे कि जो ये लाइब्रेरी का डिज़ाइनिंग के हवाले से अगर बात करें, इसकी स्ट्रक्चर के हवाले से बात करें तो उसमें इनका काफ़ी किरदार, इनसे बात करते हैं और जानते हैं। सर बताइएगा कि ये कंटेनर लाइब्रेरी पहले आइडिया कैसे आया? मतलब यूनिक आइडिया है, इससे पहले हमने कभी नहीं देखा, तो इस हवाले से बताइएगा और कितनी इसकी जगह है और लाइब्रेरी के हवाले से ज़्यादा तफसील से। जी देखें जी, बुनियादी आइडिया ये था कि एक ऐसी लाइब्रेरी बनाई जाए कि जो कि बिल्कुल जदीद जो मॉडर्न लाइन कंस्ट्रक्शन की है ना उसमें बनाई जाए। ये लुक लाइक ए कंटेनर है बट ये कंटेनर नहीं है, तो और अच्छी टाइम लाइन में मॉडर्न एक लाइब्रेरी बनाई जाए। अमूमन आप बड़े शहरों में जाते हैं, आपको मॉडर्न कैफ़ेज़ वगैरह तो मिलते हैं, लेकिन इन लाइन्स पे अभी तक ना बहुत से शहरों में लाइब्रेरीज नहीं बनी हुई, इसीलिए लोगों के लिए बड़ी ना अट्रैक्टिव भी है। इसमें बड़े नए जैसे ग्लास का इस्तेमाल है और बाकी मॉडर्न रंगों का इस्तेमाल है, यही इसकी खसूसियत है। तो इसमें किताबें कौन कौन सी और कितनी तादाद? जी, इसमें जी तकरीबन ना कोई 2,500 से 3,000 किताबें हैं और अभी मज़ीद भी इसमें बढ़ जाएंगी। और इसमें इस वक्त जो दुनिया में टॉप ट्रेंडिंग बुक्स हैं ना, जो जिसमें IT से हैं, जिसमें करियर डेवलपमेंट पे हैं, जिसमें प्रोफेशंस पे हैं, फाइनेंस पे हैं, बहुत से हैं। और इस बार तो हमने इसमें टेक्नोलॉजी को भी डाला है, इसमें टैब्स भी हैं कि आप इंटरनेट पे जाकर आप जो फेमस बुक्स हैं उनके PDF भी पढ़ सकते हैं। तो इस वक्त अल्लाह का शुक्र है ये बहुत ही जो है ना स्टेट ऑफ द आर्ट लाइब्रेरी बन चुकी है। सर अच्छा सर, ये बताइएगा कि इसका तरीकाकार क्या है, इसकी मेंबरशिप लेने का या क्या मामला है? क्या आम बंदा जा सकते हैं, क्या उसकी कोई कार्ड वगैरह भी बने? जी बिल्कुल, इसके लिए इनके पास ना एक पूरा एक मेंबरशिप का एक क्राइटेरिया है। आप जाते हैं, अपना ID कार्ड देते हैं, उसके अगेंस्ट आपका एक कार्ड बन जाता है आपकी डिटेल लेने के बाद ना, और फिर एक नॉमिनल से कुछ चार्जेस हैं इनके मंथली, उसका ID इनको ऑफिस से इनकी सारी डिटेल मिल जाएगी। लेकिन पूरा इसका ना एक सिस्टम बन चुका है, क्योंकि ऑलरेडी ये जिना बाग में ये लाइब्रेरी पहले बन चुकी है, तो पूरा इसका एक ना वर्किंग मॉडल एग्जिस्ट करता है।
سر مٹیریل کے حوالے سے بات کریں تو کون کون سا مٹیریل؟ دیکھیں عام جو کنسٹرکشن ہوتی ہے نا وہ اس کو یعنی آپ اینٹ وغیرہ سے بلاک سے سیمنٹ سے ہوتا ہے. اس میں ہم نے کیونکہ ماڈرن کیا ہے تو اس میں نا میٹل کا اور جو نئے مٹیریل ہیں جس میں پی وی سیز ہیں, جس میں انسولیشن ہے اور جس میں اس طرح کے مٹیریل کو یوز کیا ہے, اچھی ٹائلس کو یوز کیا ہے, اس لیے جلدی بھی بنی ہے اور یہ زیادہ سسٹینیبل بھی ہے. تو سہولیات کے حوالے سے اگر بتائیے گا کون کون سی سہولیات ہیں؟ لیکن سہولیات اس میں یہ ہیں کہ آپ کو اس میں ایئر کنڈیشن ملتا ہے, آپ کو اس میں انٹرنیٹ کی فیسلٹی ملتی ہے, آپ کو اس میں چارجنگ سلاٹ ملتی ہے کہ آپ اندر بیٹھ کر کتاب پڑھ رہے ہیں, چارج کر سکتے ہیں, انٹرنیٹ ہے کنیکٹ ہو سکتے ہیں. اور سب سے بڑی بات ہے فیصل آباد جیسے علاقے میں نہ گرمی زیادہ ہوتی ہے تو آپ کو ایئر کنڈیشن کی سہولت ملتی ہے. یہ میرے خیال میں بہت بڑی غنیمت ہے ان کے لیے. سر نوجوان نسل کے لیے کیا پیغام دیتے ہیں کہ ان کے پاس یہی بہانہ ہوتا ہے کہ ہمارے پاس لائبریری نہیں ہے؟ اب لائبریریز بھی آ گئی ہیں لیکن پھر بھی نوجوان کتابوں سے بہت دور ہے. جی نوجوانوں کے لیے اب کوئی بہانہ نہیں ہے, وہ آئیں اس میں پڑھیں اور بہت کچھ سیکھیں. وہ چاہے کسی بھی ان کا فیلڈ سے تعلق ہے, طبقے سے تعلق ہے نا, ان کے انٹرسٹ کی چیز ان کو مل جائے گی. شرط یہ کہ وہ آئیں اور یہ ان کی لائبریری ہے, اس کو جتنا بچائیں گے انہی کا فائدہ ہوگا, یہ سالوں سال چلے گی. بڑا احسن اقدام ہے جی, ہونا بھی چاہیے تھا چونکہ اب ہماری یہ جو نئی ینگ جنریشن ہے یہ صرف موبائل کی ہی ہو کے رہ گئی ہے. املا اس طرح سے نہیں ہے, ریڈنگ اس طرح سے نہیں ہے, کتابوں سے محبت اس طرح سے نہیں ہے. بڑا اچھا اقدام ہے کہ یہ جتنے بھی ینگسٹر اور مرد خواتین جتنے بھی یہ ڈی گراؤنڈ میں آتے ہیں وہ اس سے کافی زیادہ استفادہ حاصل کریں گے. اور میری فیصل آباد کے کراؤڈ سے بھی میں یہ لازمی کہنا چاہوں گا کہ جب آپ کو ایک موقع دیا گیا ہے سب سے پہلے تو یہاں پہ آئیے, اس کا خیال بھی کیجیے. جتنی چیزیں آپ کے لیے یہاں پہ رکھی گئی ہیں ان کی مینٹیننس پہ توجہ دینی چاہیے. اور ساتھ ہی ساتھ آپ یہاں پر آئیں گے, کتاب سے دوستی کریں گے تو آپ کے علم میں بھی اضافہ ہوگا اور آپ کو اس طرح سے جسے کہہ لیں کہ آپ پارک میں آ کے ہلا گلا کر کے چلے گئے, یہ اچھی ایکٹیویٹی ہے. آپس میں مل بیٹھ کے گپ شپ کرنا بھی ضروری ہے, لیکن جب آپ کتاب کے نزدیک آتے ہیں تو آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے. تو یہ بڑا اچھا انیشیٹو ہے جیسا کہ ہمارے باغ جناح میں بھی کیا گیا تھا, اب ڈی گراؤنڈ میں بھی ہو گیا. اب اگر ہم بات کریں کہ دونوں اطراف شہر کے جو ہیں دونوں مڈ ایریاز جو بنتے ہیں, یہاں کا کراؤڈ یہاں سے فیسیلیٹیٹ ہو جائے گا, وہاں کا کراؤڈ وہاں سے فیسیلیٹیٹ ہو جائے گا. اوور آل دیکھا جائے تو بڑا اچھا اقدام. پارکوں میں ہم کھیلنے کے لیے آتے تھے, اب پڑھنے کے لیے بھی آئیں گے. یہ بڑی ایک یونیک چیز ہے فیصل آباد کے لیے کہ آپ پارک میں آئیں کھیلیں. اگر آپ کا کھیلنے سے جو دل بھر گیا ہے تو پھر آپ پڑھنا چاہتے ہیں تو بیٹھ کے پڑھ بھی سکتے ہیں. تو یہ بڑا اچھا انیشیٹو ہے فیصل آباد انتظامیہ کا, اسپیشلی اے سی سٹی اور ڈی سی صاحب جو ہیں. اے سی سٹی صاحب میرے بک کو اتنا لائک کرتے ہیں, ٹھیک ہے, تو وہ اسی وجہ سے انہوں نے سب سے پہلے یہی کام جو ہے نا فیصل آباد میں ترجیح دی ہے کہ لائبریری ہونی چاہیے, کیونکہ یہ جو بک ریڈنگ ہے نا بہت پیچھے چلے گئی ہے. اب ہم موبائلوں میں دوسرا جو ای گیجٹس جو ہے نا ان کو بہت زیادہ یوز کرنے لگے ہیں, تو فزیکلی جو اسٹڈی ہے وہ بہت کم ہو گئی تھی. تو آپ دیکھیں بازاروں میں چلے جائیں آپ کو کتابیں زمین پہ ملیں گی, یہ بہت نیچے گر گیا تھا یہ جو ہے نا, تو اس کو ہائپ دی ہے. جو لوگ کہتے تھے کہ یہاں فیصل آباد میں لائبریری نہیں ہے تو اس وجہ سے ہم پڑھتے نہیں, تو ان کے لیے کیا بنا؟ یار فیصل آباد میں ایک لائبریری تھی اور کسی کو پتہ ہی نہیں تھا, ٹھیک ہے نا. تو اب یہ اوپنلی پبلکلی سب کے سامنے, پارک میں تو ہر بندہ آتا ہے, بچے آتے ہیں, بڑے آتے ہیں, بزرگ آتے ہیں, جوان آتے ہیں, تو ان کو سب کو پتہ ہے. یہ سامنے بہت بڑا لکھا ہوا ہے لائبریری, بنا بھی ہوا. تو اب یہ کوئی بھی ان کے لیے بہانہ نہیں ہے کہ جی فیصل آباد میں لائبریری نہیں ہے. آئیڈیا کیسے ہے کہ اس کو کنٹینر شیپ دی جائے اور بعد میں لوگ اٹریکٹ بھی ہوں؟ سر اس میں برک وغیرہ ورک تو ہوتے ہی رہتے ہیں. ایک تو برک ورک جو ہے وہ کافی ٹائم ٹیکنگ ہوتا ہے, اور ہمارے پاس جو تھا 1 منتھ کا انہوں نے ہمیں ٹارگیٹ دیا تھا, تو اس کے اندر ہم نے اسٹیل, پی وی سی اور کنکریٹ کو ہم نے مکس کر کے تو یہ جو ہے ڈیولپ کیا ہے. جی ناظرین, آپ نے تمام تر تفصیلات جانی. فیصل آباد کے ڈی گراؤنڈ پارک میں ایک اور خوبصورت لائبریری بنا دی گئی. اس سے پہلے فیصل آباد کی جناح پارک میں ایک لائبریری بنائی گئی. شہریوں کے ایک پازیٹیو رسپانس کے بعد اس کو مزید ایکسٹینڈ کیا گیا اور اب ڈی گراؤنڈ پارک میں بھی بنائی جائے گی. اس کے علاوہ یہاں پر ڈپٹی کمشنر فیصل آباد میں اناؤنسمنٹ کی ہے کہ اگلی جو لائبریری فیصل آباد کے کلیم شہید پارک میں بھی بنائی جائے گی, تاکہ شہریوں کے درمیان ایک کتابیں پڑھنے کا جو ہے عمل ہے وہ زیادہ فروغ پائے اور لوگ کتابوں سے قریب آئے, ان سے جو دوستی ہے وہ بھی بڑھے. لوگ یہاں پر آ کر جو جسمانی صحت کے لیے یہاں پر ایکسرسائز اور واک وغیرہ بھی کرتے ہیں, اب مزید لوگ یہاں پر آ کر اپنی ذہنی نشو و نما کے لیے بھی ان کتابوں کو پڑھیں گے اور آگے بڑھنے کی کوشش کریں گے. اس کے ساتھ مجھے اجازت دیں. اللہ نگہبان.